ओ तेरी खैर, ईरान से जंग करने वाले अमेरिका और इसराइल आपस में ही लड़ पड़े। फड्डा पड़ गया अमेरिका बहादुर और इसराइल के बीच। मामला ये है कि अमेरिका इस बात पे नाराज हो गया इसराइल से कि उसने ईरान के तेल के जखीरों पर हमला क्यों किया। वो शदीद परेशान है इस सारी सूरत हाल से। हालांकि इसराइल ने पहले ही इत्तला दे दी थी अमेरिका को कि वो ईरान के तेल के जखीरों पर हमले करने जा रहा है, मगर इसराइल ने तो तकरीबन 30 ईरानी ऑयल डिपोज पर हमले कर डाले। हद तो ये है कि तेहरान रिफाइनरी पर भी बहुत बड़े पैमाने पर हमले किए इसराइल ने। तभी तो अमेरिका को इन हमलों की शिद्दत और वुसअत से जबरदस्त झटका लगा। डोनाल्ड ट्रंप के मुशीर ने साफ कह दिया कि ट्रंप को इसराइल की यह हरकत बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। नाराज हैं वो ऐसा करने पर इसराइल और उसके वजीर आजम नेतन्याहू से, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप तेल बचाना चाहते हैं, उसे जला के जाया करना नहीं चाहते। असल में अमेरिका को तशवीश ये है कि ईरान के सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमले इसराइल मुखालिफ जज्बात उभार सकते हैं, क्योंकि सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे तेल के ज़खायर वगैरह ईरानी अवाम के इस्तेमाल के लिए हैं। ऐसे में उन पर हमलावर होना ईरानी अवाम के गुस्से को बढ़ा सकता है। इससे ईरान की मौजूदा हुकूमत को सपोर्ट मिल सकती है और इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमतें भी 7वें आसमान तक पहुंच सकती हैं। मगर इन सब बातों के बावजूद इसराइल ने हमला कर दिया ईरान के तेल के ज़खायर पर। हालांकि अमेरिका खुद भी हमले कर रहा है ईरान पर। उसने ईरान के न्यूक्लियर और मिलिट्री साइट्स तक को निशाना बनाया, लेकिन एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट से गुरेज किया ताकि तेल की सप्लाई जारी रहे और कीमतें कंट्रोल में रहें उसकी। वो अलग बात है कि छोटी छोटी बच्चियों के स्कूल पर हमला करते हुए रहम ना आया अमेरिका को। खैर, ईरान के तेल के ज़खायर पर हमले से इसलिए भी परेशान है अमेरिका कि ईरान कहीं यूएई और कतर समेत कई ममालिक के पानी साफ करने वाले प्लांट्स ही तबाह न कर दे। और अगर ऐसा हो गया तो पानी की बूंद बूंद को तरस जाएंगे ये ममालिक। इसराइल का ईरान के तेल के ज़खायर और रिफाइनरी पर अटैक महज बहाना था, क्योंकि पाकिस्तान उसका असल निशाना था। यानी ईरानी तेल तंसीबात पर हमले इसलिए किए इसराइल ने ताकि माहौलियाती तबाही का नुकसान पाकिस्तान तक पहुंचे। सिर्फ ईरान में ही काली तेजाबी और तेल वाली बारिश ना हो, बल्कि पाकिस्तान में भी हो। काले स्याह बादल जो जमीन पर सूरज की रोशनी भी नहीं दे रहे, जिनकी वजह से तेहरान वगैरह में दिन में भी रात का समा है। यही बादल पाकिस्तान पहुंच के पाकिस्तान में तबाही मचा देंगे। इसके अलावा पाकिस्तान की आबो हवा पर शदीद बुरे असरार डालेंगे, तबाह बर्बाद करके रख देंगे इसे। दोस्तों, ईरान में तेल के ज़खायर पर हमलों के बाद ये है वो बातें जो तकरीबन हर पाकिस्तानी की जुबान पे हैं, मगर इनमें ज्यादा सदाकत नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के महकमा मौसमियात ने भी कह दिया है कि ईरान में हुई काली तेजाबी बारिश के पाकिस्तान पर कोई असरात नहीं हुए। बहुत कम चांसेस हैं कि पाकिस्तान भी मुतासिर हो इस सूरत हाल से। पाकिस्तान तक धुआं भी नहीं पहुंचा और न ही इसके पहुंचने का कोई खास इम्कान है। अलबत्ता बहुत तेज हवाएं चल पड़ी जिनका रुख पाकिस्तान की जानिब हुआ तो मसला हो सकता है हमारे लिए। यूं फेफड़ों और सांस की बीमारियां फैलने के इम्कानात भी कम है पाकिस्तान में। लेकिन ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इसराइल ये सब हरकतें सिर्फ ईरान के खिलाफ नहीं कर रहा, बल्कि वो चाहता है कि पाकिस्तान तक इसके असरात जाएं। लेकिन वो एक खास हद से आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि अगर पाकिस्तान तक इसके असरात गए तो हमने वो करनी है इसराइल के साथ कि सर पकड़ के रोएगा वो। अमेरिका भी नहीं बचा पाएगा उसे। मुश्तबा खामेनाई अमेरिका और इसराइल के दुश्मनी में अली खामेनाई से भी दो हाथ आगे हैं। आए आपको बताएं कि ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामेनाई कौन हैं। तो दोस्तों, अपने वालिद अली खामेनाई की तरह मुश्तबा खामेनाई की भी अमेरिका और इसराइल से नहीं बनती। जरा सा भी नरम गोशा नहीं उनके दिल में इन दोनों ममालिक के लिए, बल्कि इसराइल और अमेरिका के लिए तो वो अपने वालिद से भी ज्यादा सख्त गिर जाने जाते हैं। तभी तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की नाकामी करार दे रहा है आलमी मीडिया मुश्तबा खामेनाई की बतौर सुप्रीम लीडर ईरान तकर्री को, क्योंकि ट्रंप ने दावा किया था कि ईरान का नया सुप्रीम लीडर उनकी मर्जी से मुंतखब होगा, मगर वो रास्ता रोकने में नाकाम रहे मुश्तबा खामेनाई का। और हाँ, ये वही मुश्तबा खामेनाई हैं जिनका नाम लेके 2019 में ट्रंप के पहले दौरे हुकूमत में पाबंदियां लगा दी थी अमेरिका ने ईरान पर। कहा था कि मुश्तबा खामेनाई के पास कोई सरकारी ओहदा नहीं, इसके बावजूद वो सुप्रीम लीडर की जानिब से सरकारी हैसियत में काम कर रहे हैं। असल में महज 17 बरस की उम्र में ही ईरान इराक जंग में शरीक हुए थे मुश्तबा खामेनाई। 90 की दहाई के आखिर में ईरान में वो अपनी अलहदा शनाख्त बना चुके थे। हालांकि उनके पास कभी कोई सरकारी ओहदा नहीं रहा था, लेकिन मुश्तबा खामेनाई तो मुज्तहिद भी नहीं है, इसके बावजूद वो सुप्रीम लीडर कैसे बन गए? तो इसकी बहुत सी वजूहात हैं। पहली ये कि अमेरिका और इसराइल ने अली खामेनाई को जान से मार के मुश्तबा खामेनाई के लिए हमदर्दियां पैदा कर दी थी ईरानी निज़ाम हुकूमत में। दूसरी बात ये
کہ پاسداران انقلاب میں ان کا بہت اثر و رسوخ ہے۔ پاسداران انقلاب نے بھرپور کوشش کی کہ مشتبہ ہی بنے سپریم لیڈر، اور وہ بن بھی گئے۔ تیسری بات یہ ہے کہ اپنے والد علی خامنہئی کی زندگی میں ہی ان کے تمام اختیارات کو مجتبیٰ خامنہئی استعمال کر رہے تھے، کیونکہ علی خامنہئی بہت ضعیف ہو چکے تھے، کینسر سروائیور تھے وہ۔ یوں اصل طاقت مجتبیٰ خامنہئی کے پاس تھی۔ وہ عرصہ دراز سے ایران کے سیاہ و سفید کے مالک تھے، حالانکہ کوئی سرکاری عہدہ نہیں تھا ان کے پاس۔ یوں نہ صرف ایرانی نظام حکومت کو چلانے کا تجربہ ہو گیا تھا انہیں، بلکہ اس پہ ان کی گرفت بھی نہایت مضبوط ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ وہ انتہا سے زیادہ سخت گیر نظریات کے حامل ہیں۔ ملک میں بھی وہ موجودہ رجیم کے مخالفین سے نمٹنے کی بھی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں، کیونکہ 2009 کے انتہائی متنازع صدارتی انتخابات کے نتیجے میں ایران بھر میں مظاہرے پھوٹ پڑے تھے۔ ان مظاہروں کو مجتبیٰ خامنہئی نے ہی تو کچل ڈالا تھا۔ یوں ان کا ایرانی نظام حکومت پہ کنٹرول مزید مضبوط ہو گیا تھا۔ خیر، 19 مئی 2024 کو اس وقت کے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی ہیلی کاپٹر حادثے میں مارے گئے تھے۔ اگر وہ آج زندہ ہوتے تو ایران کے نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی نہیں بلکہ ابراہیم رئیسی ہوتے، کیونکہ وہ بھی حد سے زیادہ ہارڈ لائنر تھے۔ پاسداران انقلاب سے بھی ان کے زبردست تعلقات تھے، لیکن ان کی ناگہانی موت کے بعد سے ہی دنیا جان گئی تھی کہ علی خامنہئی کی موت کی صورت میں ایران کے نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی ہی ہوں گے، اور یہ سچ بھی ہو گیا۔ وہی ہوا نا جس کا امریکہ اور اسرائیل کو شدید ترین خطرہ تھا۔ مجتبیٰ خامنہئی کے سپریم لیڈر بنتے ہی ایران نے زبردست حملے شروع کر دیے اسرائیل پہ۔ شمالی اسرائیل کو نشانہ بنایا ہے ایران نے، میزائل برسا دیے شمالی اسرائیل پہ، اور محض اتنا ہی نہیں بلکہ ایران نے بحرین کے ایک آئل ریفائنری کو بھی نشانہ بنایا۔ اصل میں پاسداران انقلاب ایران نے اعلان کیا تھا کہ وہ نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کو تیار ہیں، اور یہ تازہ ترین حملے اس بات کا ثبوت ہیں کہ مجتبیٰ خامنہئی کے حکم سے ہی ہوئے ہیں یہ، یا یوں کہیں کہ مجتبیٰ خامنہئی نے سپریم لیڈر بنتے ہی پہلا حکم یہ دیا کہ شمالی اسرائیل پر زوردار اٹیک کر دیا جائے، اور ساتھ ہی بحرین کی آئل ریفائنری پر حملہ کر کے اسے صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے۔ خیر، یہ حملے تو ہونے ہی تھے، کیونکہ ایران کی تیل تنصیبات اور ریفائنری پر حملوں کی وجہ سے ایران میں سڑکوں اور سیوریج لائن میں آگ لگ چکی ہے، کیونکہ ریفائنری وغیرہ سے بہہ کر تیل جا پہنچا تھا تہران کے سیوریج نظام میں، اور آگ لگ گئی تھی سڑکوں پہ اور سیوریج لائنز میں، تبھی تو انہیں آگ کی ندی قرار دیا جا رہا ہے۔ ایران زخمی شیر کی طرح حملہ آور ہو گیا اسرائیل پہ۔ اب کی بار تو اس نے حملہ کر کے انتہا سے زیادہ محفوظ سمجھے جانے والے وہ شیلٹرز ہی تباہ و برباد کر ڈالے جن میں اسرائیل کے اعلیٰ ترین حکام پناہ لیتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، پہاڑ سے بڑی خبر دی ہے روسی میڈیا نے کہ ایران نے وہ شیلٹرز ہی اڑا دیے ہیں جن میں اسرائیلی ٹاپ لیڈرشپ پناہ لیتی تھی۔ اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب میں تھے یہ شیلٹرز جنہیں تباہ کیا ایران نے۔ اصل میں ایران ہر ممکن کوشش کر رہا ہے کہ اپنے سپریم لیڈر علی خامنہئی کی موت کا بدلہ لے سکے۔ اس نے پہلے بھی اٹیک کیا تھا، مگر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو بچ گئے تھے۔ اس میں کہا گیا تھا کہ حملے کے وقت وہ جرمنی میں موجود تھے، اور اب اس نے اسرائیلی ٹاپ لیڈرشپ کے شیلٹرز ہی اڑا ڈالے۔ آگ لگ گئی ان شیلٹرز کے نزدیک۔ خیر، اسرائیل میں کتنا نقصان ہو رہا ہے کسی کو نہیں معلوم، کیونکہ بھارتی صحافی خود کہہ چکا ہے کہ ویڈیو بنانے اور اپلوڈ کرنے کی اجازت نہیں اسرائیل میں۔ اسی صحافی کا کہنا ہے کہ ایران تو حملے کر کے تباہ کر رہا ہے ان کے بنکرز کو بھی، جن میں اسرائیلی عوام چھپے ہوئے ہیں، مگر سامنے کچھ نہیں آتا۔ خیر، عوام کی پناہ گاہوں کے بعد اب اعلیٰ حکام کی پناہ گاہیں بھی تباہ کر ڈالی ہیں ایران نے۔ 24 گھنٹے، جی ہاں، صرف اور صرف گزشتہ 24 گھنٹوں میں ایران نے امریکہ بہادر کا تاریخی جانی اور مالی نقصان کر ڈالا۔ امریکہ کے 4 ایئر ڈیفنس سسٹمز کے ریڈار اڑا دیے ایران نے، یعنی ان چاروں ایئر ڈیفنس سسٹمز کو تباہ کر دیا، اڑا ڈالا انہیں، کسی قابل ہی نہ چھوڑا، لوہے کا ڈھیر بن کے رہ گئے یہ، اور نقصان ہو گیا امریکہ کو اربوں ڈالرز کا۔ ساتھ ہی ساتھ کئی عمارتیں بھی تباہ کر دی اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب میں، اور صرف یہی دعوے نہیں کیے پاسداران انقلاب نے، بلکہ کہا کہ 24 گھنٹوں میں اس نے امریکہ کے 200 فوجی مارے اور زخمی کیے۔ کہا کہ 21 امریکی فوجی بحرین میں امریکی نیول بیس پر موت کے گھاٹ اتارے اس نے۔ ادھر اسرائیل نے بھی کنفرم کیا کہ ایران سے جنگ شروع ہونے کے بعد سے اب تک 1900 سے زائد زخمی اسرائیلی اسپتالوں میں لائے گئے۔ دوسری جانب چینی میڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ ایران کے حملے میں UAE کے جہاز کھینچنے والی کشتیاں یعنی ٹگ بوٹس غرق ہو گئیں سمندر میں۔ بس پھر کیا تھا، عملے کے 3 اہلکار لاپتہ ہو گئے جبکہ ایک شدید زخمی ہے۔ اس کے علاوہ تہران میں تیل تنصیبات پہ حملے کے بعد ایران نے اسرائیل کے حیفا آئل ریفائنری پر حملہ کیا اور امریکہ کے تیل بردار جہاز کو بھی نشانہ بنایا۔